आपका टीचर मोहम्मद इमरान हूँ, ठीक है, पाकिस्तान स्टडीज़ का। और आज हम क्लास लेंगे इन पहाड़ों के बीच बैठ के। आपको प्रैक्टिकली तौर पे ये दिखाना है कि पाकिस्तान के पहाड़ और पाकिस्तान के दरिया, पाकिस्तान के ग्लेशियर्स, ये हकीकत में कैसे है, ठीक है। तो उस वक्त तक जो हमारा चैप्टर आने वाला है पेज नंबर 81 पे, जिसका नाम है द लैंड ऑफ पाकिस्तान, उसके तक हम मतलब बाद में जाएंगे। लेकिन चूंकि अभी ये माहौल ऐसा है, इस वजह से आपकी वो क्लास जो ग्लेशियर से मुताल्लिक़ है, जो दरिया और पहाड़ों से मुताल्लिक़ है, इसको अभी हम प्रैक्टिकली यहाँ पर ले लेते हैं। तो जहाँ तक पाकिस्तान का ताल्लुक़ है, सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि पाकिस्तान का 65% रकबा जो है ये पहाड़ों पर मुश्तमिल है, 65%। फिर पाकिस्तान में दुनिया की जितने ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, जिनको 8000ers कहा जाता है, क्योंकि उनकी बुलंदी 8000 मीटर से ज़्यादा है। तो इसमें हमारे पास 4 बुलंद चोटियाँ हैं, जिनमें K2, ठीक है, 8611 मीटर, फिर नंगा पर्वत 8126 मीटर, फिर इसके बाद ब्राड पीक और राकापोशी, इसके बाद और भी मुख्तलिफ चोटियाँ हैं, ठीक है, पाकिस्तानी शमाल में बल्तिस्तान, स्कर्दू, चतराल वगैरह में। फ़िलहाल जो क्लास हम ये ले रहे हैं, ये हम स्वात और गिलगित, कंदिया, ज़िला कोस्तान और चतराल के बॉर्डर पर बैठ के ले रहे हैं, ठीक है। आपको पस मंज़र में पहाड़ और ग्लेशियर्स नज़र आ रहे हैं। तो आपको मैं बताऊँ कि ग्लेश असल में जर्मन ज़ुबान का लफ्ज़ है, जो ज़्यादा मिक़दार में बर्फ़ को कहते हैं, ठीक है। तो इंग्लिश में ये ग्लेशियर बन गया। तो बर्फ़ के बड़े बड़े तोदे, इनको ग्लेशियर्स कहा जाते हैं। अब मैं आपको मतलब आपके इल्म में इतना इजाफा कर दूं, आपको मालूम भी होगा कि दुनिया में पोलर रीजन्स के अलावा सबसे ज़्यादा लंबे लंबे ग्लेशियर्स जो है ये पाकिस्तान में। इसमें हमारे पास सियाचिन ग्लेशियर, जिसकी लंबाई कोई 78 किलोमीटर है। इसके बाद फिर बयाफो ग्लेशियर, बाल्तोरो, साल्तोरो, ठीक है, तिर्च ग्लेशियर वगैरह वगैरह। स्वात में भी हमारे पास मतलब ग्लेशियर्स है। लेकिन अभी हम जाएंगे इस डडरीली पास को क्रॉस करके, जिसकी बुलंदी 5030 मीटर है। फिर हम गिलगित में उतरेंगे, ठीक है, गिलगित की वादी हंद्राप में। तो आपको ये बताना है कि पाकिस्तान के ग्लेशियर्स के हमें फ़वाइद क्या है, ठीक है। एक तो ये है कि ग्लेशियर्स या जो ये हमारे पहाड़ है, ये हमारी कुदरती बाउंड्री का काम देते हैं चीन के साथ और अफ़गानिस्तान के शिमाली इलाके जो है, ठीक है। तो ये नेचुरल बाउंड्री का काम देते हैं। फिर इसके अलावा ग्लेशियर्स के हमें बहुत सारे फ़वाइद हैं। हमारा जितना पानी ज़राअत के लिए पाकिस्तान में इस्तेमाल होता है, जितने भी दरिया है, मसलन इंडस, झेलम, चनाब, रावी, सतलज वगैरह वगैरह, ठीक है। इसके अलावा दरिया काबुल, दरिया स्वात, दरिया पंचकोड़ा वगैरह वगैरह। तो इन सब का पानी इन ग्लेशियर्स और पहाड़ों के बर्फ़ की मरहून मिन्नत है, ठीक है। इससे हमें मतवातर सारा साल पानी मिलता रहता है। उससे मतलब हमारी इरिगेशन होती रहती है, इसके नतीजे में हमारी फसलें पैदा होती है। फिर ग्लेशियर्स के और भी बहुत सारे फ़वाइद हैं। मसलन अभी जो ये ट्रैक हम लगा रहे हैं, ये असल में टूरिज़म के पॉइंट को मद्देनज़र रख के हमने बनाया है, ठीक है। तो हमारे ग्लेशियर्स हमारे पास इतने हैं कि अगर हम इनको टूरिज़म के हवाले से सही तौर पर यूटिलाइज़ करें, तो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा मतलब सयाहत और सयाह आने लगेंगे, ठीक है। इसके हमें माशी फ़वाइद मिलेंगे वगैरह वगैरह। बहरहाल ये जो आपको पस मंज़र में पहाड़ नज़र आ रहे हैं, इसके उस तरफ जो कैमरे की सीध में आप देख रहे हैं, वादी कंदिया है कोस्तान की। फिर इसके शिमाल में गिलगित की वादी हंद्रफ है, और इसकी शिमाल मगरिब में चतराल की वादी लसपूर है। और नीचे अगर आप जाएंगे, ठीक है, तो आप मतलब कालाम में उतरेंगे। तो बहरहाल आपके चैप्टर द लैंड ऑफ पाकिस्तान में, ठीक है, पाकिस्तान के माउंटेन्स का, पाकिस्तान के ग्लेशियर्स, उसके रिवर्स और हमारे डैम वगैरह का। तो जहाँ तक पहाड़ों का ताल्लुक़ है, पाकिस्तान में 3 बड़े बड़े सिलसिले पहाड़ों के, जिनमें सबसे बड़ा सिलसिला जो है ये कोह कराकोरम है, और इसके बाद कोह हिंदुकुश और हिमालय। आप जब जगलोट गिलगित से तकरीबन 40-42 किलोमीटर नीचे आएंगे जगलोट की तरफ, तो वहाँ पे एक तरफ से स्कर्दू से दरिया सिंध आता है, और दूसरी तरफ से यानी
مغرب کی طرف سے دریائے گلگت جس کو دریائے گزر کہا جاتا ہے، تو دونوں دریا جب جگلوٹ کے مقام پہ آپس میں ملتے ہیں تو دائیں طرف کا سلسلہ جو ہے یہ اس کو کہتے ہیں کوہ ہمالیہ، مشرقی سلسلہ، اور شمال کی طرف جو سیدھا سلسلہ آتا ہے یہ ہو گیا کوہ قراقرم، اور آپ کی لیفٹ پہ جب آپ شام کی طرف سے جائیں گے آپ کی لیفٹ پہ جو سلسلہ آ گیا اس کو کہتے ہیں ہندو کش۔ کوہ ہمالیہ تو ہمال کہتے ہیں سنسکرت زبان میں برف کے بڑے تودے کو، ٹھیک ہے، تو چونکہ وہاں پہ بڑے بڑے ہمالیہ میں تودے ہے، برف ہے، اس وجہ سے اسے ہمالیہ کا نام دیا گیا۔ اس طرح قراقرم جو ہے، قراقرم ترک زبان کا لفظ ہے، ترکش زبان کا، قرا کا مطلب ہے کالا اور قرم کا مطلب ہے بربرا، تو یہ پہاڑ مطلب کالے اور بربرے، اور ان کی جو ساخت ہے، سٹرکچر ہے، یہ بڑی نرم ہے، معمولی سلائڈنگ سے مطلب یہ بارش سے سلائڈنگ ہو جاتی ہے اور کوہ قراقرم یہ بند ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جہاں تک ہندو کش کے نام کا تعلق ہے، ہندو کش ماؤنٹین رینج، تو محمود غزنوی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب وہ انڈیا پہ حملہ آور ہوتے تھے بار بار تو اپنے ساتھ ہزاروں غلام جو ہے یہ لے جاتے تھے، تو چونکہ وہ گرم علاقوں سے تعلق رکھتے تھے اور غزنی کابل یہ علاقے سرد تھے، تو سردیاں آنے کی صورت میں وہاں پہ بے شمار جو ہے ہر سال مطلب جو غلام ہیں ان کے ساتھ یہ مر جاتے تھے۔ اس وجہ سے ان پہاڑوں کو تاریخ میں ہندو کش یعنی ہندوؤں کو مارنے والے پہاڑ کا نام دیا گیا۔ میرا خیال ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو پہاڑوں کا ذکر ہم کر چکے ہیں کہ کون کون سے بڑے بڑے پہاڑ ہیں پاکستان میں۔ گلیشیئرز بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ بیافو، سیاچن، بالتورو اور سالتورو، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سے نام ہیں جو میں بھول رہا ہوں، ٹھیک ہے، جن کی لمبائی 56 کلومیٹر اور سیاچن گلیشیئر 78 کلومیٹر، لیکن یاد رہے کہ سیاچن گلیشیئر کا صرف 35 کلومیٹر 35% جو ہے یہ پاکستان کے ساتھ ہے اور باقی انڈیا کے ساتھ۔ جہاں تک ریورز کا تعلق ہے تو پاکستان ریورز دریاؤں کے حوالے سے بھی بڑا زرخیز ملک ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارے پاس مطلب بڑے بڑے دریا جن میں دریائے سندھ، جہلم، چناب، اس سے پہلے مطلب راوی، ستلج اور بیاس 1948 سے پہلے، ٹھیک ہے، تو یہ بھی پاکستان کا حصہ تھے، لیکن 1 اپریل 1948 کو انڈیا نے پاکستان کا پانی جو ہے تمام دریاؤں کا پانی یہ بلاک کر دیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد 1960 ستمبر 1960 میں ایک معاہدہ ہوا جس کو تاریخ میں انڈس بیسن ٹریٹی اور اردو میں سندھ طاس معاہدہ کہتے ہیں۔ تو اس سندھ طاس معاہدے کے تحت 3 مغربی دریا جو ہے جن میں جہلم، چناب اور سندھ، یہ 3 دریا پاکستان کے حصے میں آئے جو کشمیر سے نکل کے پاکستان میں داخل ہوتے ہیں، اور باقی 3 دریا جو ہے جن میں بیاس، راوی اور ستلج، یہ 3 انڈیا کے حصے میں آئے، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال جہاں تک دریاؤں کا تعلق ہے تو پاکستان میں آپ کو میں بتا دوں کہ دنیا کا سب سے بڑا نہری نظام جو ہے یہ پاکستان میں واقع ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح ڈیم بھی ہمارے پاس جتنے ہونے چاہیے تھے، خیر وہ تو نہیں ہے، بہت گنتی کی چند ڈیم ہے، لیکن 2050 کی ایرا میں اس قوم کو خاص طور پر نوجوانوں کو اگر ہمیں لے کے جانا ہے تو ہمیں ڈیم بنانے ہوں گے، ہمیں 2050 کی ایک پالیسی بنانی ہوگی، تعلیمی پالیسی، زرعی پالیسی، اس طرح بڑھتی ہوئی آبادی جو ہے اس کو کنٹرول کرنے کی پالیسی، اس طرح جنگلات لگانے کی پالیسی، ٹورزم کو مطلب تقویت دینے کی پالیسی، یہ سب کچھ ہمیں کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ تو میں آپ کو گلیشیئرز کے بارے میں بتا رہا تھا، ماؤنٹینز کے بارے میں بتا رہا تھا، میرا خیال ہے یہ کافی ہے آج تک، باقی ہم کلاس میں انشاءاللہ روبرو ڈسکس کریں۔